अस्सलाम अलैकुम। आज यूनिसन इंटरनेशनल स्कूल वादी मुस्तफ़ा में हमने एक प्रोग्राम का इनेकाद किया। उर्दू है जिसका नाम जिसमें SS वहीदुल्लाह, नसीम सुल्ताना, अयूब खान, समीउल्लाह हुसैनी जैसी कुछ बड़ी शख्सियात ने शिरकत की। आखिर में स्कूल के चेयरमैन मोहम्मद महमूद अली सुहेल और स्कूल प्रिंसिपल शबाना बेगम ने इस प्रोग्राम को कामयाब बनाने पर मेहमानों और वालिदैन का शुक्रिया अदा किया। पेश हैं कुछ झलकियाँ। हम माएं हैं, हम बहनें हैं, हम बेटियां, हम इज्जत है। खेतों से लेके खलियानों तक, झूलों से मिलो महीनों तक, जिस दर पर हमारे कदम पड़े, हर कदम के नीचे अजमत है। हम इस दुनिया की रौनक है, हमसे ही ये दुनिया जन्नत है। एक मर्तबा मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से सवाल किया कि ऐ मेरे परवरदिगार, आप अगर अपने बंदे से खुश होते हैं तो उसे इनाम में क्या अता करते हैं? मेरे रब ने जवाब दिया कि मैं उसे एक बेटी अता करता हूँ। उन बेटियों की मुझसे फिर सवाल करते हैं, अगर आप और ज्यादा खुश होते हैं तो उसे इनाम में क्या अता करते हैं? मेरे रब ने जवाब दिया कि मैं उसे एक और बेटी अता करता हूँ। उन बेटियों की सही परवरिश करने पर उस शख्स को जन्नत की बशारत दी जाएगी। सुभान अल्लाह। मैं अपने तकरीर का आगाज उस अजीज हस्ती से करना चाहूंगी जिसे औरत कहते हैं। आइन से आलम इंसानियत की अलमबद्दार औरत, वो से वजूद इंसानियत की बुनियाद औरत, रे से रानाए कायनात की निशान औरत। ऐ औरत, तुम जब इस दुनिया में आती हो तो माँ बाप के लिए दलील बन जाती हो। बीवी की सूरत में खुद अताअत से जन्नती बन जाती हो, और जब माँ के आला मुकाम पर पहुंचती हो तो जन्नत को तुम्हारे कदमों में डाल दिया जाता है। ऐ औरत, तुझे सलाम। बिलाशुबा तुम ही माशरे की पहचान हो। तुम ही हो जो बेहतरीन तरबियत से मर्द को उसका मुकाम, उसकी पहचान दिलाती हो, और वक्त पड़ने पर उसका दाया बाजू बनकर उसका शाना बशाना चलती हो। ऐ औरत, तुझे सलाम। बिलाशुबा तुम ही माशरे की पहचान हो। 14 सदियों पहले मौसूल इंसानियत ने तुम्हें सर उठाकर जीने का हक दिया। तुम खदीजा की जैसी ताजीर हुई, ज़ैनब की शक्ल में बियो बारीक हुई, तुम जो तबीबा बनी, और सोफिया जो मैदान जंग में दुश्मन के खैमे उखाड़ती। ऐ औरत, तुझे सलाम। बिलाशुबा तुम ही माशरे की पहचान हो, और आज भी हर मैदान में अपना लोहा मनवाती हो। तुम मौलिम भी हो, तुम मसीहा भी हो, वकालत भी करते, मुंसिफ भी हो, और सच तो ये है कि हर जमाने की तुम रगे जान हो। ऐ औरत, तुझे सलाम। बिलाशुबा तुम ही माशरे की पहचान हो। तुम ही मौलिम मिल्लत, तुम ही मरियम, तुम ही ताहिरा गाजी, और तुम ही हो वो नन्ही ज़ैनब जो खुद तो इस दुनिया से चली गई, लेकिन इस मुर्दा माशरे में अपनी नई रूह फूंक गई। ऐ औरत, तुझे सलाम। बिलाशुबा तुम ही माशरे की पहचान हो। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अकेले ही चले थे जानिब मंजिल, मगर काफ़िले मिलते गए, कारवां बनता गया। आज के इस अज़ीमुश्शान जलसे की बहुस्न ख़ुबी अख्तिताम पर मैं सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की समीम क़ल्ब से शुक्रगुज़ार हूँ। उसी रब का फ़ज़्ल व करम है जो इस जलसे को कामयाबी की बुलंद चोटी पर पहुँचाया। मैं सबसे पहले हमारे चेयरमैन सर जनाब मोहम्मद महमूद अली सुहेल सर का तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ, जो हमें ऐसे मौक़े फ़राहम किए कि हम खुलकर अपनी सलाहियतों का मुज़ाहरा कर सके, और हमारी हर कोशिश पर हिम्मत अफ़ज़ाई की, और क़दम क़दम पर हमारी रहनुमाई की। इन्हीं की काविशों का नतीजा है कि हम में ये बेहतरीन सलाहियत उजागर हुई। साथ ही साथ मैं तमाम मेहमानान ख़ुसूसी की ममनू व मशकूर हूँ कि आपने अपनी गुनागो मसरूफ़ियत के बावजूद हमारी दावत पर लब्बैक कहा, और इस इजलास की सनद व सदारत पर जलवा अफरोज़ होकर हमारी हौसला अफजाई की। मैं दीगर तमाम मेहमानों और शुरकाए बज़्म की ममनू व मशकूर हूँ कि आप तमाम ने बावजूद वक्त की क़िल्लत और कसरत मशागिल के हमारी दावत पर खंदे पेशानी से हमारे जलसे को अपने वजूद की ज़ीनत बख्शी। और मैं अपने तमाम टीचर्स, ख़ासकर इब्राहिम सर और अज़ीज़ सर का शुक्रिया अदा करती हूँ, जिनकी अनथक मेहनत और भरपूर ताईद की वजह से हमारे इजलास को चार चांद लगे।
اور میں تمام طلبہ کی حوصلہ افزائی کرتی ہوں جنہوں نے اپنی محنت اور توجہ سے اس جلسے کو کامیاب بنایا۔ علم و ادب کا شوق بڑھاتے رہیں گے ہم، سوئے ہوئے دلوں کو جگاتے رہیں گے ہم۔ جزاک اللہ خیر۔ میں محمد محمود علی سہیل، چیئرمین یونیسن گروپ آف اسکولز۔ آج بتاریخ 17 دسمبر 2023 یونیسن انٹرنیشنل اسکول وادی مصطفیٰ برانچ میں ایک پروگرام اردو ہے جس کا نام سے منعقد کیا گیا، جس میں ماشاءاللہ اردو کے دانشوران حضرات، علماء اکرام، مفتی حضرات اور یونیورسٹی اور اسکولز کالجز کے ٹیچرز، پروفیسرز، لیکچرز سے تشریف لائے۔ ماشاءاللہ اس موقع پر اسکول کے اسٹوڈنٹس نے اردو کی اہمیت اور موجودہ دور میں اس کو جو نظر انداز کیا جا رہا ہے، اس کو پبلک کے سامنے اجاگر کرتے ہوئے بہترین پرفارمنس پیش کیا ہے۔ دراصل 9 نومبر کو علامہ اقبال کے برتھ ڈے کے موقع پر اردو ڈے کا انعقاد عمل میں لایا جاتا ہے۔ کچھ ناگزیر وجوہات کی بنا پر یہ پروگرام نومبر سے ہٹ کر ہم لوگوں نے دسمبر میں منایا، اور اس کو ایک مشہور شاعر داغ دہلوی کے نام سے، داغ دہلوی کے ایک مشہور شعر سے اس کو منسوب کیا گیا ہے۔ اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے داغ، سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے۔ بہرحال تمام اولیاء طلباء سے ہماری یہ گزارش ہے، اپنے نونہالوں کو انگلش میڈیم اسکول میں پڑھائے یا پھر تیلگو میڈیم میں پڑھائے یا کہیں بھی پڑھائے، ایک لینگویج اردو بطور ایک اہم ترین زبان پڑھائے، تاکہ اس کے ذریعے سے ہمارے بچوں کے اندر نہ صرف اردو زبان سیکھنے کو موقع ملے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ قرآن کا ترجمہ، تفسیر، احادیث، یہ تمام چیزوں کو بچے سیکھ سکیں۔ اور ایک اہم بات یہ بتانا ضروری سمجھوں گا میں کہ بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اردو پڑھ کر کیا ہونے والا ہے، جابس وغیرہ نہیں ملتے۔ ماشاءاللہ آج جو مہمان ہمارے درمیان تشریف رکھتے ہیں، جس میں خود مانو ماڈل اسکول کے ایک سینئر ٹیچر جناب سید سمیع اللہ حسینی صاحب، اور ساتھ ہی ساتھ وہیں کے حساب کے ریسرچ اسکالر جناب ڈاکٹر وحید اللہ حسینی صاحب، اور پھر ساتھ ہی ساتھ وہیں کے ریسرچ اسکالر جناب مفتی میناز صاحب، اور بہت سارے جناب کے شخصیات، جس میں قابل ذکر پروفیسر نسیم سلطانہ میڈم جو وومنس کالج کے پروفیسر ہیں۔ ان کے علاوہ ہمارے شہر حیدرآباد کے نامی گرامی اسکولز کے ذمہ داروں نے اس میں تشریف لایا، کثیر اولیاء طلباء، اور ماشاءاللہ بچوں کی کافی تعداد رہی یہاں پر۔ بہرحال اس موقع پر ہم اس پروگرام کے ذریعے سے یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ اردو ہماری زبان ہے، مادری زبان ہے، اس کو نظر انداز نہ کیا جائے، اور اس کو ہمارے بچوں کو زیادہ سے زیادہ پڑھائے، تاکہ ہماری تہذیب اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے جو مذہبی معاملات ہیں وہ پروان چڑھ سکے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم۔